बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि काले भोंडों की एक और वजाहत आ गई है। अब एक लड़ाई बिल्कुल फेस टू फेस शुरू हो चुकी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वर्सेस 8 जजेस या हुकूमत वर्सेस 8 जजेस। ये मेरे दोनों जुमले गलत हैं। इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस 8 जजेस, इसकी लड़ाई शुरू हो चुकी है। अब देखते हैं क्या होता है। ये क्या मामला है यार, ये बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं, बार बार मैसेजेस कर रहे हैं और बड़े लॉजिकल क्वेश्चन है उनका कि यार अभी कल की तो बात है, मौलाना साहब रायवंड गए थे, वहाँ पे दावत भी थी, बड़ा अच्छा माहौल था, नवाज शरीफ साहब ने दावत दी थी, वहाँ पर ऐलान किया गया कि हमारा इत्तफाक हो चुका है। जब मौलाना साहब यहाँ आते हैं तो फिर बात बिगड़ जाती है। ये माजरा क्या है, ये चक्कर क्या है? और जो 8 काले भोंडों की दोबारा वजाहत आ गई है वो क्यों आई है, इसकी टाइमिंग बड़ी अहम है। इसी पर बात करनी है। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। खबरें आप गरम गरम सुनते जाएं, लेकिन अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। प्यासों को पानी पिलाइए, अल्लाह के घर के सामने लगाइए। नमाजी भी इस्तेमाल करेंगे, रोज़ादार भी वही पानी इस्तेमाल करेंगे, कम्युनिटी भी वही पानी इस्तेमाल करेगी। ये एक वजाहत आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजेस की, वही 8 जजेस अक्सरीती जिन्होंने फ़ैसला दिया था मखसूस नशिस्तों वाला। ठीक हो गया, और वो फ़ैसला तहरीक इंसाफ के हक़ में आया, और वो फ़ैसला सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल गई थी एप्लीकेशन लेकर, और फ़ैसला आ गया माशाअल्लाह तहरीक इंसाफ के हक़ में। और इसी वजह से कानूनी और आइनी माहिरीन ने कहा ये तो एक दफ़ा फिर आइन को रीराइट करने के मुतरादिफ है कि जिस बंदे ने इस्तदा ही न की हो, जिस पार्टी ने इस्तदा ही नहीं की हो, जो फ़रीक़ मुकदमा ही ना हो, उसका क्या, उसके हक़ में मुकदमा आ जाना फ़ैसला। ये बड़ी अजीबो गरीब बात। मंसूर अली शाह साहब को जितना इस फ़ैसले ने मुतनाज़ा बनाया है, इससे पहले वो कभी इतने मुतनाज़ा, बहुत ज़बरदस्त जज हैं नो डाउट। उनके लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले देख लें, यहाँ देख लें, बहुत ज़बरदस्त। लेकिन इस फ़ैसले ने बहुत ही मुतनाज़ा बनाया। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इज़्ज़त माब जनाब जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने मुबैना तौर पे उनको अपने साथ मिलाया और उनका ये सब कुछ ये सत्यानाश किया इसी वजह से, और ये सारी सूरत हाल पैदा। अब टाइमिंग बड़ी अहम है। आज इलेक्शन कमीशन का इजलास था। ख़बरें ये चली कि भाई जो उनकी कानूनी टीम थी उनका इजलास ख़त्म हुआ चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में, और कानूनी टीम ने कहा कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है और दूसरी तरफ पार्लियामेंट का एक्ट है। यानी पार्लियामेंट ने वो जो मुख्तसर फ़ैसला आया था उसके बाद एक कानून पास किया था कि जो मखसूस नशिस्तें हैं ये उन्हीं को मिलेंगी जो जिनके पास निशान होगा, वो मखसूस नशिस्तें उन्हीं को मिलेंगी जिन्होंने पहले अप्लाई किया होगा, वगैरह वगैरह। वो आपको पता है, वो सारा उस पर हमने तफसील से बात की थी। तो अब पार्लियामेंट का कानून आ गया और इधर एक तरफ कानून है और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है। कानूनी माहिरीन ने कहा कि वो सीटें पार्लियामेंट के एक्ट पर अमल करके दी जाएं, यानी कि दोबारा नून लीग, पीपल्स पार्टी, मौलाना साहब, MKM वगैरह वगैरह उनको तकसीम कर दी जाएं। और अभी फ़ैसला नहीं हुआ था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कि ये 8 जजों की दूसरी वजाहत आ गई। अब हालांकि वो कर चुके थे, जो तफसीली फ़ैसला है वो भी आ चुका था। अब तफसीली फ़ैसले के बाद जैसे साकिब नासूर कस्में खाया करता था, ये वही वजाहतें हैं। एक वजाहत आई, फिर उसके बाद दूसरी वजाहत आ गई। अच्छा, एक वजाहत के वक्त आपको मालूम है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस वजाहत पे भी कुछ एतराज़ात और सवालात उठाए थे कि क्या आपने उनको बुलाया, आपने उनको नोटिस किए, ये कौन से चैम्बर में ये हुआ, ये सारा कुछ, बहुत सारे सवालात थे। ये यहाँ पर वेबसाइट पर किसकी इजाज़त से अपलोड हुआ, वगैरह वगैरह, पता नहीं को 1 दर्जन के लगभग कुछ सवालात थे। क्या ये इस वजाहत पर उन सवालात को तशना छोड़ दिया गया या उनका जवाब दिया गया? अब एक दफ़ा फिर वजाहत आई। मतलब अब कहने का मकसद ये है कि जो 8 जजेस हैं वो खुल के तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हो गए हैं। वो कह रहे हैं कि जो करना है कर लो, हम तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं, हम उस फैसले के साथ खड़े हैं।
ہیں ریزرو سیٹوں والے کے، اور وہ پہلی وضاحت میں تو انہوں نے باقاعدہ دھمکی لگا دی الیکشن کمیشن کو کہ جی اس کے اگر آپ نے عمل درآمد نہ کیا تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن، اور یہ کوئی حکومت اور عدلیہ کی لڑائی تو ہے نہیں، نہ ہی کوئی الیکشن کمیشن اور عدلیہ کی لڑائی ہے، یعنی 8 ججز کی، یہ اسٹیبلشمنٹ اور 8 ججز کی لڑائی ہے، سیدھی سی بات ہے۔ اب تھوڑا سا دیکھنا یہ ہے کون کس کو پچھاڑتا ہے، سمجھ آ گئی ہے؟ کیا یہ 25 سے پہلے ترمیم، اب اس کے بعد اور بھی کچھ چیزیں واضح ہو گئی ہیں کہ اگر 25 سے پہلے یہ ترمیم نہیں آتی تو پھر مجھے لگتا ہے 72 گھنٹوں میں حکومت تو گئی۔ یہ سیدھی سی بات ہے، یہ اس میں کسی قسم کی کوئی وہ نہیں، کیونکہ وہ سیٹوں والے معاملے پر بھی عمل درآمد ہوگا، اور دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کا ایک حلقہ بھی کھلے گا، اور ویسے ہی ایک ہی ہفتے کے اندر حکومت کی تو چھٹی ہو جائے گی۔ اور اب میں تو اس بات پر حیران ہوں کہ بھائی عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ ہمیں جب بھی قانون سازی کروانی پڑتی تو ہم تو خود اپنے بندوں کو بھی نہیں لا سکتے تھے، ہمیں تو ایجنسیوں والے بندے لا کے دیتے تھے۔ اب سمجھ آ گیا آپ کو؟ یہ یاد ہے آپ کو؟ خان صاحب نے بالکل کہا ہے، میں نے کئی دفعہ ان کا وہ سنوایا بھی، آپ نے بھی سنا ہوگا۔ میں حیران ہوں، ان بیچاروں کو ایجنسیوں والے بھی بندے لا کے نہیں دے سکتے۔ ایک بات ہے نا، اچھا بعض اوقات کچھ فیصلے ہوتے ہیں جو ماضی میں جو فیصلے کیے جاتے ہیں وہ فیصلے نک پہ لڑتے ہیں۔ نواز شریف صاحب کی 2/3 میجارٹی تھی، یہ جب 2017 میں ان کو نااہل کیا گیا، اور پھر اسی وجہ سے پھر شاہد خاقان عباسی صاحب آئے ان کی جگہ پر۔ اس وقت نواز شریف صاحب کی باقیوں کے ساتھ ملا کے 2/3 میجارٹی تھی۔ پہلے بھی نواز شریف صاحب کی 2/3 میجارٹی تھی، ٹھیک ہو گیا نا، باقیوں کو ساتھ ملا کے۔ اس کے بعد ہر ایک بڑے بااثر بندے نے ہمیں بھی بتایا، باقی لوگوں کو بھی بتایا، غیر سیاسی لوگوں نے، کہ جی بات یہ ہے کہ اس کے بعد ایک فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ آج کے بعد کسی کو 2/3 میجارٹی نہیں لینے دینی۔ اسی وجہ سے انہوں نے اس سے پہلے بھی جب عمران خان کی حکومت آئی، عمران خان کو بھی حکومت دے دی، لیکن اسے 2/3 میجارٹی نہیں دی، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ بھائی 2/3 میجارٹی میں پھر گڑبڑ ہو جانی ہے، اور یہ اس طریقے سے۔ لیکن بعض اوقات جب آپ کے اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں کہ یہ جو اس طرح سے آپ وہ کرتے ہیں، اس کو اتنی دینی ہے تو اس کو اتنی دینی ہے تو اس کو اتنی، اس کو یہ کرنا ہے، وہ بعض اوقات چیزیں نک پہ لڑ جاتی ہیں۔ آج اگر 2/3 میجارٹی ہوتی تو ترمیم 2 منٹ میں ہو جانی تھی۔ اب یہ جو فیصلہ، اب معاملہ گڑبڑ کہاں سے ہوا ہے؟ مولانا صاحب وہاں سے آئے ہیں، ادھر پھر بگڑ گئے ہیں، رات کو انہوں نے پریس کانفرنس بھی کر دی وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہو گیا۔ اور ہمیں بتایا جا رہا ہے جی مولانا صاحب کے ایک فارورڈ بلاک بن گیا، جس کو میں ابھی تک بھی نہیں ماننے کو تیار۔ بھئی فارورڈ بلاک مولانا صاحب کی پارٹی کا مجھے بہت مشکل لگتا ہے، سیدھی سی بات ہے، ٹھیک ہوگی، یہ بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی، ٹھیک۔ لیکن اب دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے، مولانا صاحب کیوں بگڑ گئے ہیں، معاملہ کیا ہے، کیوں اس طریقے۔ ابھی بھی ان کا اجلاس، ابھی اپوزیشن والے ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو بلاول صاحب بھی پہنچ گئے، رات کو وزیر اعظم صاحب پہنچ گئے، اسی طریقے سے بس وہ تانتا بندھا ہوا ہے۔ اور یہ چکر کیا ہے، لوگ پوچھتے ہیں یہ کیا تماشا ہو رہا ہے، یہ بھی کل تو سب کو ڈن کر کے آئے تھے تو پھر سے معاملہ بگڑ گیا۔ میں نے کچھ معلومات لی ہیں، میں آپ کے سامنے وہ معلومات رکھتا ہوں۔ پہلے اس فیصلے پہ آتے ہیں، اس فیصلے پہ نا قانونی رائے اب تقسیم ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں جو اس فیصلے کے یا وضاحتوں کے حق میں ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس سے زیادہ شومی قسمت ہے کوئی نہیں کہ جب فیصلوں کی وضاحتیں دینی پڑیں، قسمیں دینی پڑیں۔ بھائی جب ایک دفعہ فیصلہ آ گیا، اس کا ریویو بھی ابھی تک فائل نہیں ہوا، فیصلہ پھر وضاحتیں کس بات کی؟ وہ فیصلہ مبہم ہے ہی نہیں، بڑا واضح فیصلہ ہے کس نے۔ اسی طرح سے ایک سابق اٹارنی جنرل اشتر اوصاف صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ وضاحت کیا ہوتی ہے؟ جب ایک مرتبہ فیصلہ آیا یا تو اس کا ریویو پٹیشن دائر ہو، پھر یہ وضاحت پہ وضاحت، ایک اور وضاحت کا سامنا تھا منیر مجھ کو معذرت کے ساتھ، ٹھیک ہے نا۔ تو بہرحال مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اب یہ وضاحت، اب جو فیصلے یا وضاحتوں کے حق میں ہیں وہ کہتے ہیں بھائی جو انہوں نے قانون پاس کیا تھا نا وہ اس شارٹ آرڈر کے بعد پاس کیا، اور وہ یہ ہے کہ وہ مؤثر بماضی نہیں ہے، یعنی اس کا ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ، اس کا اثر ماضی سے نہیں ہوگا، وہ مؤثر بماضی نہیں ہوگا، ٹھیک ہو گیا۔
क्योंकि ये फैसला पहले आया और कानून बाद में। जो दूसरी तरफ वाले लोग हैं वो ये कहते हैं कि नहीं भाई, चूँकि कानून बन गया है इस वजह से पहले भी कई कवानीन रिट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट के साथ मुअस्सर बमाजी रहे हैं। चूँकि ये कानून बन गया है, एक्ट बन गया है, एक्ट को किसी ने चैलेंज भी नहीं किया, अभी तक तो नहीं किया, वो एक्ट अपनी जगह पर मौजूद है। अब एक तरफ एक्ट है पार्लियामेंट का और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला है या वजाहत है, तो पार्लियामेंट के एक्ट पर अमल करना होगा। ये इनकी ये राय है, उनकी ये राय है, कुछ की राय ये है मसलन अहमद बिलाल सूफ़ी साहब की और अहमद महबूब बिलाल साहब की, और वो ये कहते हैं कि जनाब के इस पर ना दोबारा को फुल कोड बन जाए, वो तो फिर एक लंबा प्रोसेस है। वो ये फैसला करे कि ये मुअस्सर बमादी है या नहीं, तो ये एक चीज़ एक इधर गंभीर हो गई है। खैर, अब आ जाए मौलाना साहब की कि यार ये बिगड़ी बात कहाँ से, अभी की तो बात है, अभी तो मतलब जो है ना मौलाना साहब वहाँ गए और यहाँ आए तो बिगड़ गई बात। तो मैंने कुछ कुरेदा, मैंने कहा यार ये मामला क्या है। कहते हैं जनाब वहाँ ये मामला था कि वहाँ पर ये तय पा गया कि जो आईनी कोर्ट न सही तो आईनी बेंच है, और सब उस पर इतफाक़ कर गए। अच्छा, वो फिर उन्होंने कहा कि जो आईनी बेंच है उसको चुनना भी हुकूमत ने था, हुकूमत ने एक पार्लिमानी कमेटी ने चुनना था, या उसको वो इलेक्शन कमीशन ने उसने कमीशन ने चुनना था जुडिशल कमीशन ने, वगैरह वगैरह। भर उसमें पार्लियामेंट का किरदार था, उन्होंने बनाना था, और फिर आगे भी उन्होंने ही वो करना था सारा कुछ। और चीफ जस्टिस भी 3 में से चुनना था, वो ड्राफ्ट सामने आ गया। तो फिर उसके बाद हमने कहा कि अभी ये जो इसकी जुडिशल से मुतालिक है ना, जो जुडिशरी से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट से, इसका पैकेज फाइनल कर दें, वो बाद की बाद में देखी जाएगी। और कहते हैं जब इधर आए तो फिर वो बंदे शंदे भी इधर उधर हुए और कोई बाकियों के भी अगवा हुए, और हमारे भी कुछ अता पता नहीं चल रहा था, कुछ से हमारे से भी राब्ता नहीं हो रहा था, वगैरह वगैरह। तो पता चला कि नहीं, फिर वही ज़िद कायम है कि जी मिलिट्री कोर्ट्स वाली बात भी होनी है। अब समझ आ गई आपको? अब समझ भाई, मैं तो लगी लिपटी रखता नहीं हूँ, मैं जो मालूमात मिलती है ना आसान तरीन अल्फाज में आप तक पहुँचा देता हूँ। ठीक हो गया ना, पहुँचानी भी चाहिए, सहाफ़त का यही उसूल है। तो कहते हैं जनाब कि भाई बताया गया, कुछ मालूमात मुझे मिली कि यहाँ पर जो सिलसिला हुआ तो फिर वही सुई उधर ही अटकी थी कि मिलिट्री कोर्ट्स वाला, और फिर बाकी जमातों को भी वो किया गया। अच्छा, अभी जो इजलास 6 बजे, अभी हो सकता है कि आप जब ये सुन रहे हो 6 तो बज गए तकरीबन, तो आप जब ये सुन रहे हो तो फिर जो है ना वो इजलास अभी सेनेट का भी हो रहा है, और कौमी असम्बली का पहले ये बुलाए गए थे 2 बजे, और फिर उसके बाद इसमें तो अब वो कहते हैं कि जी अभी जो सेनेट का इजलास बुलाया गया है उसके एजेंडे पर अभी जो मैं ये रिकॉर्ड करवा रहा हूँ ना, ये जो वीलॉग, इससे पहले मैंने देखा तो उसके एजेंडे पर, सेनेट के एजेंडे पर ये आईनी तरमीम नहीं थी। कौमी असम्बली के एजेंडे पे तो वैसे नहीं होनी, सेनेट के एजेंडे पे भी नहीं थी, लेकिन अब कहा जा रहा है कि अगर हुकूमत चाहे तो वो रूल्स को सस्पेंड करवा के वो एजेंडे पे ला भी सकती है। इसका मतलब ये है कि अभी कुछ चीज़ें तय होनी हैं। मैं शेरी रहमान साहबा का बयान अभी देख रहा था, उन्होंने कहा हमें जल्दी कोई नहीं है, हमें सबको साथ लेके चलना है और हमें इत्तफाक़ राय पैदा करना है, वगैरह वगैरह। भाई इत्तफाक़ राय आपका रायमंड में पैदा हो चुका था, तो फिर बात किस चीज़ पे बिगड़ी है? बात ज़ाहिर है फिर मिलिट्री कोर्ट्स पे बिगड़ी है, वो मुझे मुबैना तौर पे यही बताया गया। तो अगर ऐसा ही है तो ये होने क्या जा रहा है, क्या वो मुअत्तल करती? आखिरी बात ये कहूँगा कि अगर हुकूमत ये सेशन मुलतवी हो जाता है, ख़त्म हो जाता है कौमी असम्बली का भी और सेनेट का, यानी पार्लियामेंट का सेशन चला जाता है, और इसमें 25 से पहले तरमीम हुकूमत नहीं करवा सकती, हुकूमत की बिल्कुल खैर नहीं है। फिर चूड़ियाँ पहने घर जाए, बल्कि कोई और भी चूड़ियाँ पहने। वो नजम सेठी साहब वाली बात है कि गवर्नमेंट ऑफ द गवर्नमेंट, ठीक हो गया ना, यानी गवर्नमेंट के ऊपर जो गवर्नमेंट है उसको भी वो फिर जो है ना वो, तो फिर इसका मतलब ये है कि अगर उनकी वो मतलब ये उनकी ज़रूरत ज़्यादा है, हमें हर बंदा बता रहा है कि भाई यार ये हुकूमत या किसी पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत कम और उनकी ज़रूरत ज़्यादा है। अगर वो अपनी ज़रूरत भी वो पूरी नहीं करवा सकते तो, और ये सेशन ख़त्म हो जाता है, और फिर वो जब 25 के बाद कादी फैज़ीसा साहब चले जाएंगे तो मंसूर अली शाह साहब तो डायरेक्ट संभाल लेंगे वो कुर्सी, तो फिर तो उसके बाद बहुत ही नामुमकिन सा हो जाएगा। और अगर वो गवर्नमेंट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं कर सकती, गवर्नमेंट के ऊपर जो गवर्नमेंट है वो भी नहीं कर सकती, तो फिर इसका मतलब तो ये है कि फिर उनके
اندر ہی کوئی روڑا چل رہا ہے. سمجھ آ گئی نا آپ کو نا؟ ٹھیک ہے نا؟ تو پھر کیا صورتحال ہے، ہوگا کیا؟ بس لمحہ بلمحہ تبدیل ہو رہی ہے صورتحال. ایک ویڈیو کرتے ہیں، اس پہ جو معلومات آتی ہیں دوسری ویڈیو میں بالکل ستیہ ناش ہو جاتا ہے. پچھلی معلومات کب ہے، پچھلی ویڈیو کب، کیونکہ ہر 4 گھنٹے بعد سچویشن چینج ہو رہی ہے، اور جو سچویشن چینج ہوتی ہے اس کے معلومات آپ تک پہنچانا امانت ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے ہم معلومات آپ تک پہنچاتے رہیں گے. انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب کو کون مناتا ہے. مولانا صاحب کے ابھی بھی اجلاس جاری تھا، تو اب ہوتا کیا ہے، کیا آج یہ کہا تھا نا کہ جی معطل ارکان کو بھی حکومت نے بلا لیا اسلام آباد، کیونکہ الیکشن کمیشن سے فیصلہ آنا تھا. اب الیکشن کمیشن کی بیک پر کوئی کھڑا نہیں ہوتا. اب الیکشن کمیشن کو بھی پتہ ہے، وہ بھی شاکی ہیں. انہوں نے کہا یار یہ کر کچھ نہیں رہے، ایویں نہ ہو کل آ جائے منصور علی شاہ صاحب، انہوں نے تو ہمارا ستیہ ناش کر کے رکھ دینا ہے. اور اگر ان کو آج بھی یہ کنفرم ہو جائے کہ جی یہ تو کر سکتے ہیں آئینی ترمیم، اور ہر صورت کریں گے، اور پھر الیکشن کمیشن کو کنفرم ہو کہ یار یہ جو آئینی ترمیم ہوگی، تو ظاہر ہے اگر جو پروپوزڈ آئینی ترمیم بھلے وہ بینچ بھی ہے، تب بھی منصور علی شاہ صاحب تو فارغ ہو گئے، تب بھی کوئی اس میں. تو اگر یہ کچھ ان تلوں میں تیل ہوا اور الیکشن کمیشن کو کنفرم ہو گیا کہ یار یہ کر سکتے ہیں، اپنی عزت ہر کوئی بچاتا ہے نا بھائی. یہ نہ ہو ترمیم بھی نہ کریں، پھنسے وہ، اور اٹھ کے انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو اندر کر دینا ہے اس میں توہین عدالت میں. حالانکہ آپ کو میں بتاؤں کہ ایک ریاست کی ایک الیکشن کمیشن صوبائی غالباً ایک ہائی کورٹ تھی، اس نے اسی طرح سے ٹسل لی انڈیا میں چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ. چیف الیکشن کمشنر نے اس جج کو، جسٹس کو، توہین عدالت کا نوٹس دے دیا، توہین الیکشن کمیشن کا نوٹس جاری کر دیا تھا اس نے جسٹس. یہاں پھر تھوڑا ڈیفرنٹ صورتحال ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کو بھی اگر یہ کنفرم ہو کہ ان تلوں میں تیل ہے، تب تو وہ کچھ سٹینڈ لیں گے. لیکن اگر ان تلوں میں تیل نہ ہو، اور چوڑیاں پہنی ہو، اور گٹے گوٹوں میں زیادہ طاقت نہ ہو، اور کانپیں ٹانگ رہی ہوں، وہی والی بات ہے نا، ٹانگیں کانپ رہی ہوں یا کانپیں ٹانگ رہی ہوں، تو پھر آپ کے ساتھ کون کھڑا ہوگا؟ امید آپ کے ساتھ اپنا سایہ بھی ساتھ چھوڑ دے گا. امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ. ٹینشن بالکل نہیں لینی، انجوائے کرنا ہے ڈیولپمنٹ کو.